मित्रों, मेजर जितन कुमार का बम्बई में घर था। वो रोज मैरी को घर ले आए, मगर मुकेश जी को ये बात नागवार थी। वो बेहद नाजुक मिजाज थे, लाड प्यार में पले थे। रोज मैरी के घर आ जाने से बहुत डिस्टर्ब हुए। किशन ने एक अच्छी औरत दूध पर लगवा दी और मैरी की हर चीज हर माँ की पहली को वो भेज देता। 2 साल वो मुश्किल गुजरे। मैरी चलने फिरने लगी थी। मेजर को वो डैड कहती, मुकेश जी को दादा। में किशन की आंखों में बड़ी उम्र की बहुत हया थी, तो वो सही मायनों में मेजर जितन के सामना करने से कतराता था। मेजर हाथ के भी बहुत खुले थे। मेजर पालन से अक्सर कहा करते, किशन में बड़ी पैगंबराना सिफात है। मुझसे आंख मिलाकर नहीं दी। मुझे लगता है सदियों से हमारा नाता है, जैसे वो पल पल मेरे साथ रहा हो। पालन मुस्कुरा दिया। जितन उसका लकब अपना है तो उसमें देशवासियों की सांझ है। मैंने उसमें बड़ी संभाल देखी। वो माँ की एक गोद है। मुझे बुलवा लेते। किशन ने फांसी घाट में स्वागत किया, बिठाया, हाथों से तस्मे खोले, जूते उतारे, कुशन साथ रखे। जीते रहो किशन, माना कि तुम हनुमानगढ़ के फात्या हो, मगर एक मेजर का गवर्नर की चेकिंग करने का भी राइट है। क्यों? मेजर मुस्कुराकर बोले, ऑफ कोर्स, मैं हर किस्म का ऑर्डर देने को तैयार हूँ। किशन फौरन बोला, सुख सेवा की। तो मेजर ने बताया कि मुकेश बहुत डिस्टर्ब है और कई दिनों से झगड़ा कर रहा है। डोंट वरी, मैं आगरा में अपार्टमेंट बना देता हूँ। जो गवर्नेंस दूध पिलाती रही है वो ही हमरा रहेगी। उमर का घर भी आगरा में है, बाकी हिफाजत मेरी जिम्मेदारी है। किशन फौरन बोला। मेजर जितने अजीब नजरों से देखा। किशन, रोजमेरी की इतनी सहायता करते हो, कले में ले जाओ। बालग हो गई तो घर ही ब्याह लेना। अब अलग उसका इतना खर्चा देते हो, के साथ हम भी पल रहे हैं। उनकी आवाज़ भरा गई थी। आपको बोझ है रोजमेरी? किशन सादा लहजे में बोला। नहीं, मेरी बेटी है और मैं उसे अजीज रखता हूँ। मेजर के आंसू लुढ़क गए थे। तो फिर लागू कानून के तहत जिंदगी गुजारना सही होता है। जब रोजमेरी का एक फैसला कोर्ट ने दे दिया है तो फिर ऊपर अलग फैसला करना गैर कानूनी है। आप 15 से 20 दिन रखें, अपार्टमेंट तामीर होने में इतने दिन लग जाएंगे। किशन ने कहा तो मेजर खामोश हो गए। मित्रों, किशन ने आगरा में उमर के घर से कुछ फासले पर 5 मरले पर एक पक्का अपार्टमेंट बनवा दिया। 2 कमरों का किचन बाथ और बड़ा हॉल था, और ज़रूरत का सामान लेकर अपार्टमेंट सेट कर दिया। मेजर जितन ने 2.5 साल रोज़ मैरी को समझाया और अपार्टमेंट में ले आए। उनका अपना दिल भी बहुत दुखा, मगर वो क्या करते। हौसला तसल्ली देकर उसे गवर्नेंस के सपुर्द कर गए। उनके जाने के बाद मैरी अपने कमरे में गई और बेड के पीछे बैठकर देर तक रो रो कर दिल की भड़ास निकालती रही। और बाहर आई तो गवर्नेंस अपने रूम में बेड के पीछे बैठी रोती थी। मैरी जानती थी। गई और उसे देखा। अम्मा ना रोएं। गवर्नेंस चुप कर गई। उसे किशन ने सख्ती से मना किया हुआ था कि ज़रूरत के अलावा खबरदार जो मैरी को छुआ तो वो मैरी से दूर रहती थी। मैरी भी जानती थी, करीब ना जाती। गवर्नर सिर्फ दूध पिलाती थी, बाकी मेजर संभाल करते। अपार्टमेंट बनने के दौरान मेजर मैरी को अपनी ज़रूरियात खुद पूरी करने की तरबियत दे चुके थे, और किशन ने गवर्नर्स को सख्ती से कहा था कि मैरी मेरी पालक है। उसके बेलिबास जिस्म पर खबरदार निगाह डाली तो मैरी जैसे तैसे खुद को संभालती। गवर्नर्स हेल्प ना करवाती और अब रजात ख़त्म हो गई थी तो वो मैरी को बिल्कुल ना छूती। किशन हर माह दोनों का सामान, सौदा और नकद भेज देता। गाड़ी सामान छोड़ जाती। मैरी का अलग होता, गवर्नर्स का अलग। गोश्त और सब्जी भी पूरे माह की होती। गवर्नर्स घर से ना निकलती। मैरी अपने पैसे रख देती। मेजर जितन हर जुम्मे को आते थे, मैरी के साथ दिन गुजारते और फ़ोन भी करते और गवर्नर्स को ख़त भी लिखते। वो मैरी को पढ़ कर सुनाती। मैरी ख़त संभाल कर रख देती। और मित्रों, मेजर जलियान भी हर माह ज़रूर आते। मैरी उन्हें भी डैड कहती। वो फ्रूट लाते, दूध लाते। मैरी सामने बैठ कर खा लेती। बकिया गवर्नर संभाल लेती। वो भी कभी ज़्यादा रहते, कभी घंटा डेढ़ बैठ कर चले जाते। मैरी उनके पास से हिलती भी ना। वो मैरी से एक एक बात पूछते, मैरी हर बात बताती। मित्रों, वो अपने हालात भी 3 साल बच्ची को बताते। वो भी मैरी को छूते ना थे और समझाते, गवर्नर्स अम्मा है, पर बेहतर है उनकी चीज़ों को भी छूने से परहेज किया करो और ना उनके बिस्तर पर बैठो। यही बात किशन गवर्नर्स को भी समझाता कि रोज़ मैरी के बिस्तर पर ना बैठा करो। तो घर में हाल में 2 सोफे थे, एक गवर्नर्स का, दूसरा मैरी का। गवर्नर्स का परिवार आगरा में रहता था, उससे मिलने कोई ना आता। किशन हर माह सामान भेजता तो पिछले माह का बचा सामान गवर्नर्स अपने घर जाकर दे आती। 2 से 3 घंटे घर रहती। मेजर आते तो गवर्नर्स को भेज देते, जाने लगते तो बुलवा लेते। इस तरह गवर्नर्स अपने ख़ानदान
آمد اور بچوں سے ملتی رہتی تھی۔ گورننس کی ماہانہ تنخواہ تھی جو سودے کے ساتھ آتی تھی۔ مریم بھی آ جاتی اور آتے ہی میری کو بری طرح پیٹتی اور چیزیں چھین لیتی، پیسے چھین لیتی۔ میری ماں سے بہت ڈرتی تھی اور گورنر سے کہتی، اماں دھیان رکھا کریں، جو ہی ماں آئے مجھے فوراً بتایا کریں تاکہ میں چھپ جاؤں۔ مریم گورننس کو بھی بہت مارتی اور گالیاں دیتی۔ مریم کو کشن کا بہت صدمہ تھا۔ میجر جتن شملہ جا کر کئی بار مریم کو پیٹ چکے تھے۔ وہ میجر سے بہت ڈرتی اور ان کے آتے ہی بھاگ جاتی، کبھی مار کھاتی جاتی اور کہتی جاتی، تو ڈیڈ سمجھائے نہ جا کر کھلے رتن کو 6 شادیاں کر لی، مجھے عمر کے پلے باندھ دیا۔ میری 4 سال کی ہوئی تو میجر جتن نے سکول داخل کرا دیا۔ کشن نے میری کے حوالے سے کبھی بات نہ کی، نہ مداخلت کی۔ وہ نگران تھا اور متروں کو خوب نگران تھا۔ نگرانی میں بھی انگلی پکڑ کر لوگوں کو چلاتا تھا۔ میجر نے سکول کا بتایا تو کشن نے وین لگوا دی جو گیٹ کے آگے سے اٹھاتی اور کڑے پہرے میں سکول کے اندر اتارتی۔ مترو میری بھی نگاہ رکھتی تھی، آر پار دیکھ لیتی، قرارز کا چپا چپا دیکھ لیتی اور وہ جانتی تھی کشن کا مائنڈ آل ٹائم میرے ساتھ کنیکٹ رہتا ہے، مگر اس نے کبھی میری کا ویو نہ لیا تھا۔ میری اکثر مسکرا دیتی کہ وہ نگران کی نگرانی سے باخبر تھی اور کشن بھی یہ بات جانتا تھا کہ میری اس کی نگرانی سے باخبر ہے۔ میری کے بال بالکل گولڈ کی طرح سنہرے تھے اور جلدی بڑھتے، بالکل سٹریٹ تھے۔ میجر ہر ماہ کاٹ دیتے تھے، کشن ہر چیز خود سے بھیج دیتا تھا، مگر گورنر سے بھی فون پر پوچھ لیتا۔ گورنر میری سے پوچھتی اور میری 10 سال کی ہوگی تو اس نے گورنر سے کہا، مکھیا جی سے کہیں مجھے کریشیا چاہیے۔ کشن نے کریشیا اور اون دے بھیجا اور حیرت انگیز طور پر میریو کو کریشیا پر اتنی مہارت تھی کہ یقین نہ آتا کہ یہ ہاتھ ورک ہے یا مشین ورک۔ روز میری، یہ سب تم کیسے جانو؟ گورنر حیرانی سے بولی۔ میری نے ایک طویل سانس لی اور بولی، اماں کورائرز میرا گھر ہے، میں پہلے بھی یہاں آئی تھی، ماں شالین، باپ اولمپیا، کمار میرے کش تھے۔ سما مجھ پر ٹھہر گیا، یوون مجھ پر ٹھہر گیا، ماں مر گئی، باپ نے مرنے سے پہلے مجھے ایک طویل پرارتھنا کر کے ایک گولے میں بند کر دیا اور اوقیانوس میں دفنا دیا۔ پہلا یگ گزرا، دوسرا یگ گزرا، تیسرے یگ میں نادر شاہ ایک سپہ سالار تھا، اس نے اوقیانوس سے وہ گولا نکال لیا اور مجھے دوبارہ زندگی ملی۔ وہ میرا ولی تھا، میں بھی اس کے ساتھ فوجوں کے ہمراہ دشمنوں سے لڑتی تھی اور ہم طویل عرصہ ساتھ رہے۔ میں اپنے ولی کے لمس سے ناآشنا تھی کہ اس نے کبھی مجھے نہ چھوا۔ ہاں اس نے بڑی ڈھونڈ کروائی مگر کوئی مجھ سے نکاح پر راضی نہ ہوا کہ ایک بڑی جنگ میں ہم دونوں نے بری طرح شکست کھائی اور زخمی ہوئے، میں اٹھ نہیں سکتی تھی۔ نادر شاہ آخری سانسیں لیتا تھا کہ دشمنوں نے کہا، نادر شاہ کی آنکھیں بند ہوئیں تو نینن کی بے حرمتی کی جائے گی۔ میں زخموں سے چور تھی، اپنے ولی سے بولی، میری نس کاٹ دے۔ وہ بولا، میں تجھے قتل کرنے کی سکت نہیں رکھتا۔ اس کی سانس اکھڑتی تھی کہ انہونی ہو گئی۔ سرت جوت آ گیا اور میرے ولی کو اٹھایا۔ سندر سرت جوت، تیرا سواگت نہ کر پاؤں کہ موت گلے لگاتی ہے تو اماں۔ سرت جوت نے مرتے ہوئے میرے ولی کو لاتوں سے بری طرح پیٹا۔ نادر شاہ، میں تجھے مرنے دوں گا تو تم مرو گے۔ میں نے دعائی دی کہ سرت جوت میرے ولی کو نہ مارو تو سرت جوت نے مجھے کہا، آپ چپ رہیں، اور نادر شاہ کو اٹھا کر کھڑا کر دیا۔ اٹھو اور لڑو اور خود کو اس وقت تک زندہ رکھو جب تک نینن زندہ ہے۔ نینن مر گئی تو تب تم آزاد ہوگے۔ تو اماں، نادر شاہ نے سرت جوت کو ورقے پر لکھ دیا کہ وہ نہیں مرے گا۔ سرت جوت لکھاوٹ لے گیا۔ نادر شاہ نے اپنے زخم بھرے اور خود کو زندہ رکھا اور میری سہایتا کی اور ہم مدت ساتھ رہے کہ میرا مرن سمے آ گیا تو نادر شاہ نے تسلی دی، نینن چنتا مت کرنا، تم مر گئی تو میں تمہیں جلا دوں گا اور دائرے میں گڑھا کھود کر راکھ دبا دوں گا، تم محفوظ ہو جاؤ گی۔ اماں، اس نے ایسا ہی کیا، میری راکھ کو بھی نہ چھوا۔ میں نادر شاہ سے راضی ہوئی۔ مترو آدرشیا پانڈے پونا کے پاٹھ شالہ کی مالک تھی۔ اس کا ایک بھائی تھا، تعلیم کارن انگلینڈ گیا تو وہیں کا ہو رہا۔ گوری سے شادی کی اور 2 بیٹے چھوڑ کر مر گیا۔ آدرشیا کے والدین مر چکے تھے، کنوروں نے اس کی شادی کر دی۔ خاوند جرمنی ہوتا تھا۔ آدرشیا کا ایک ہی بیٹا ہوا اور خاوند چاہتا تھا کہ آدرشیا بھی جرمنی ساتھ چلے۔ وہ نہ مانی کہ پانڈے نسل کا صرف آدرشیا کا گھر تھا اور آدرشیا پانڈے واحد رہ گئی تھی۔ بھائی انگلینڈ جا کر وہیں مر گیا تھا۔ خاوند جرمنی چلا گیا، باقاعدگی سے خرچہ بھیجتا اور اس نے بھی جرمنی میں دوسری شادی نہ کی اور پھر وہ آیا اور 5 سالہ بیٹے کو لے گیا۔ بڑا اصرار کیا، آدرشیا نہ مانی کہ وہ زمینوں کی نگران ہے۔
اس کے بھتیجے وارث ہیں۔ سورج بنسی کو پھانسی ہو گئی تھی اور پون شاستری اور سورج بنسی اور آدرشیہ کے بھائی کی زمین تینوں اس طرح آپس میں جڑی ہوئی تھیں جیسے سگے بھائی ہوں۔ وہ ہر شام کھیتوں میں جاتی۔ سورج بنسی کی 4 بیگ زمین تھی اور ایک ہی درخت تھا، چاندنی کا درخت، جو بابل کا پڑاؤ تھا۔ وہ اکثر چاندنی کے درخت تلے آ کر بیٹھتا تھا۔ سورج کی پھانسی کے بعد سے کنوروں نے سورج کی زمین کاشت کرنے سے بین کر دی تھی۔ زمین میں جڑی بوٹیاں اگ آئی تھیں اور اناج کے زمانے میں آدرشیہ سورج کے کھیتوں میں اناج کی مٹھیاں پھینک دیتی تو وہ جڑ پکڑ لیتی، انہیں کھانے مویشی آتے، گوبر کرتے، کھیتوں کو وتر ملتا تو وہ زرخیز رہتے۔ آدرشیہ نے چاندنی کے درخت تلے بینچ لگوا دیا۔ وہ ہر شام وہاں بیٹھا کرتی اور سورج کے کھیتوں سے باتیں کرتی۔ وہ اے لاوارث کھیتوں کہہ کر انہیں مخاطب رکھتی۔ کنوروں نے لاگو کیا کہ آدرشیہ آپ نے بینچ لگوایا ہے تو سالانہ درخت کے تنے کو چونا کروانا آپ پر لاگو ہے۔ وہ مسکرا دی اور چونے کے پیسے پہلی فرصت میں بچا کے رکھ لیتی۔ وہ بوائی کٹائی پر رقم بھتیجوں کو لندن بھیج دیتی۔ وہ لکھ بھیجتے، پھپھو ہمیں پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، آپ زمین بیچ دیں اور جرمنی چلی جائیں۔ وہ لکھ بھیجتی، زمین بیچنا ہوتی تو میرا بھائی زندہ تھا تب بیچتی، تمہاری زمینیں آ کر خود بیچ دو۔ وہ نہ آتے کہ جانتے تھے پھپھو پانڈے نسل بچانا چاہتی ہے، باندھ لے گی۔ سماں گزرا، وہ بوڑھی ہو گئی، نظر کمزور ہو گئی۔ پاٹھ شالہ اس کے والد نے خود بنایا تھا۔ وہ جہاں سے گزرتی لوگ ماتھے پر ہاتھ رکھ کر سلام کرتے اور نگاہیں جھکائے رکھتے۔ پھر خاوند مر گیا اور اسے دفنا دیا گیا۔ اس کا بیٹا وہیں رہ گیا اور جرمن نژاد سے بیاہ کر کے وہیں رچ بس گیا۔ وہ بیٹے کو خط لکھتی مگر اسے آنے کا نہ کہتی کہ زمینوں کا وہ وارث نہیں تھا، اس کے بھائی کے بیٹے وارث تھے۔ اور مترو اخبار چیخ رہے تھے۔ فرنٹ پیج پر بڑی تصویر چھپی تھی، سورج بنسی کے بیٹے کشن بنسی نے 1000 گھوڑے دوڑا کر ہنومان گڑھ فتح کر لیا۔ وہ کنوروں کے ہاں دوڑی گئی، وہاں بھی کھلبلی مچی تھی۔ شام وہ کھیتوں کو خوشخبری سناتی تھی کہ تمہارا وارث آ گیا۔ دن گزرنے لگے، آدرشیہ جیسے دوبارہ جوان ہو گئی تھی، آس زندہ ہو گئی۔ کنور تسلیاں دیتے اور پھر کنوروں نے ہنومان گڑھ کشن کو پیغام دے بھیجا کہ سورج بنسی کی 4 بیگ زمین ہے، نقشہ اور ساری تفصیل لکھ بھیجی۔ کشن نے آنے کی بجائے جواب لکھا کہ جیسے پہلے بوائی کرتے تھے ویسے ہی کریں اور بوائی کا خرچہ دے بھیجا۔ جلد کھیت وارث کے آنے کی خوشی میں فصلوں سے لہلہانے لگے۔ پونا امڑ پڑا کہ سورج کے کھیتوں نے اناج کے ڈھیر لگا دیے تھے۔ کنوروں نے اپنا حصہ رکھ کے کشن کو باقی بھیج دیا۔ مجھے بھیجنے کی بجائے خود رکھ لو یا سورج باپو کے نام کا خیرات کر دو۔ کشن کارن اناج کے 2 ٹرک کیا حیثیت رکھتے تھے؟ کنور مسکرا دیے۔ کشن بنسی تم امین ہو تو ہم بھی امین ہیں، خیرات ہی کرنا ہے تو بیٹا خود خیرات کرے۔ کشن نامہ پڑھ کے مسکرا دیا۔ یوگل نے کندھے پر ٹھوڑی ٹکائی ہوئی تھی اور ساتھ وہ بھی خط پڑھ رہا تھا۔ کھرے تھے تو کھرے کو پھانس لیا تھا، وہ بولا تو کشن نے ہنستے ہوئے یوگل کے گال کا بوسہ لے لیا۔ یوگل مجھے یاد ہے باپو جی بہت بلاوے پر جانے لگتے تو مجھے بہت پیار دیتے کہ کنور آنے نہیں دیتے۔ مترو سماں گزرنے لگا، آدرشیہ کی آس مرنے لگی اور 5 سال گزر گئے۔ کھیتوں کا وارث نہ آیا، وہ بہت لاغر ہو گئی۔ اب تو کنور بھی بہت گھبرائے۔ انگلینڈ لکھ بھیجا تو بھتیجوں نے جواباً لکھا، پھپھو نے عمر ضائع کی زمین کی خاطر، ہماری اجازت ہے آپ زمین بیچ دیں۔ کنوروں نے آدرشیہ کو خط دیا، نو، میرے بھائی کے وارث موجود ہے، میں زمین نہیں بیچوں گی۔ کنور اس کے وارث تھے، نرمی سے سمجھایا، وہ نہ مانی تو سرپنچ بولے، آدرشیہ پتری تم لاغر ہو گئی ہو، ہمارے کارن پریشانیاں مت چھوڑ کے جاؤ۔ پہلے سورج کی زمین 12 سال ہم نے رکشا کی کہ وارث موجود تھا، زمانہ بدل رہا ہے، کھرے سے کھوٹے نکل رہے ہیں، ہم نہ رہے تو امانتیں روندی جائیں گی، تو بہتر ہے جاٹ خریدار ہیں، منہ مانگی رقم دیں گے۔ نو نو، میں زمین بیچنے کا اختیار نہیں رکھتی، وہ تڑپ کر بولی تو کنور چپ کر گئے۔ اور مترو طویل رات اس نے چاندنی کے درخت تلے بینچ پر گزار دی۔ خادمہ پیروں میں بیٹھی رہی، کنوروں کے جوان بندوقیں اٹھائے پہرہ دیتے رہے کہ سویر ہو گئی۔ وہ گھر آئی، غسل کیا اور کنوروں کو بلا بھیجا۔ وہ دوڑے آئے تو آدرشیہ تیار تھی۔ جی جی کریں آدرشیہ جی، کنور ہاتھ باندھ کر بولے، میں ہنومان گڑھ جاؤں گی۔ وہ بولی، آپ اس حالت میں؟ مگر آدرشیہ نے ہاتھ اٹھا کر روک دیا، میں ٹھیک ہوں، سواری کا بندوبست کرو۔ کنوروں نے ایک بڑی جیپ لی اور چند افراد ساتھ ہو لیے اور مترو طویل سفر کے بعد آدرشیہ پھانسی گھاٹ پہنچ گئی۔ سمادھی پر فاتحہ پڑھی کہ کشن کو اطلاع ملی تو وہ فوراً باہر آ گیا۔
आदर्शिया फातिहा पढ़ती थी, वो भी हाथ उठाकर फातिहा पढ़ने लगा। आदर्शिया पढ़ चुकी तो निगाहें उठाकर किशन को देखा। वो 25 साला मुंह जोर जवानी के धाने पर खड़ा था। सिर्फ कद पर काबिल रश्क सेहत और उसकी सुंदरता उसकी अमारत का मुंह बोलता सबूत थी। किशन ने देखा और जैसे सारा पढ़ लिया। करीब आया। उसके झुर्रियों भरे चेहरे पर आंखें आज भी उसी तरह जवान थीं जैसे सूरज खत पढ़ाने उसकी पाठशाला आया था। खत का एक एक हर्फ किशन के दिमाग में उभरने लगा। वो सारा मंजर आदर्शिया के ज़हन से होता किशन के अंदर उतरने लगा। वो बेख्तियार हो गया और बढ़कर उसे बाहों में ले लिया। वो पूरे वजूद से किशन के सीने से लिपट गई। सांसें जैसे किशन कारण अटकी हुई थी। उसने बड़ी नफरी में अपने भाई की ज़मीनों का अमानतन किशन को वारस बनाया और उसकी आगोश में दम दे दिया। किशन ने सीने में बेंच लिया। उसके आंसू आदर्शिया की चादर में गुम हो गए। किशन की मर्जी नहीं थी मगर आदर्शिया ने कहा था, मेरे खामद की मर्जी थी। मैं जर्मनी आऊँ तो मेरी मैयत जर्मनी मेरे बेटे के पास भेज देना। किशन ने ताबूत जर्मनी भिजवा दिया। बेटे ने मैयत वसूल करके बाप के साथ रखी जगह पर दफना दी कि वो मरते मरते कहता, आदर्शिया एक खरी नस्ल है, इल्म बांटती है, वो ज़रूर आएगी। पवन शास्त्री की एक बेटी थी। किशन ने उसकी शादी रोहतास से करवा दी। रोहतास पूना आता जाता किशन ज़िंदगी पर पूना ना गया तो गुजरते वक्त के साथ पवन बहुत कोड़ता और रोहतास पर सख्ती करता तो रोहतास भी पूना का रुख ना करता। पवन कमरों से लड़ता कि सूरज को ज़मीन देकर फांसने का तुम लोगों का मंसूबा था। ना सूरज हाथ आया ना किशन। आदर्शिया भी मर चुकी थी। किशन उसके खेतों का अमानतन वारस था तो उसने कंवरों से ही कहा कि आदर्शिया के खेतों की भी बुवाई करो। खर्चा दे भेजा तो कंवरों ने आदर्शिया के खेत भी आबाद कर दिए। खर्चा निकाल के रकम किशन को दे भेजी। किशन ने गिनी और जूं की तू लंदन उसके भतीजों को भिजवा दी। आदर्शिया का डेथ सर्टिफिकेट भी किशन उन्हें पहले भेज चुका था। 2 साल बाद रकम मिली। खत के हमरा तो समीर बड़ा भतीजा था। खत पढ़कर ज़ारो कतार रोया कि फुप्पो कितनी अमीन थी, खरी थी, आगे से खरे का इंतखाब किया कि किशन ने बुआई कटाई के खर्चे का हिसाब लिख भेजा था। समीर ने किशन पर सलामती भेजी और लिख भेजा, हम नहीं आ सकते, आपको इख्तियार है, ज़मीन बेच दें, हमें पैसों की ज़रूरत नहीं, फुप्पो के नाम का पाठशाला बनवा दें। किशन खत पढ़कर मुस्कुरा दिया। ना सोने ज़मीन बेचना होती तो आदर्शिया खुद बेच देती। हनुमानगढ़ तक का कष्ट ना उठाती। मैं ज़मीन नहीं बेचता, खुद आकर बेच दो, रकम भेजता रहूँगा। किशन ने लिख भेजा। समीर ने किशन का बायोडाटा मंगवाया। उसका हर माह बेड़ा भरकर सामान का लंदन से ख़रीदारी का जाता कि कले वाले इम्पोर्टेड चीज़ों के आदी थे। कराकरी, शूज़, कपड़े, बैग, चॉकलेट, हर चीज़ हर माह पूरा बेड़ा आता जिसकी अदायगी नुमाइंदे हर माह किशन से वसूल कर लेते। इतना सामान होता कि कले में बांट के भी बच रहता तो भट्ठों वाले ले जाते। और मित्रों, पवन अब आदर्शिया के उसी बेंच पर बैठता, बेंच की मरम्मत करवाता और हर साल चांदनी के दरख्त के तने को चूना करवाता और सूरज के खेतों से बातें करता कि वारस होते हुए भी वो खेत लावारस थे। और फिर वो भी आदर्शिया की तरह एक फैसले पर पहुंच गया और बहुत गौर व फिक्र करने लगा। मित्रों, किशन की पहली शादी बिहार की राजकुमारी श्रीमती महिला मिशनरी से हुई। दूसरी शादी लंदन की गौर दौड़ की फातिहा क्विंजला से हुई। तीसरी शादी पेरिस की कॉस्मेटिक मार्केटर एवन से हुई और चौथी शादी अम्बाला की रानिया राव से हुई। और पवन शास्त्री की बेटी मौके की तलाश में थी। रानिया राव को हमल ठहर गया तो उसने बाप को बता दिया तो पवन ने फौरन अपने बेटे को वाइफ से मीट करने को कहा। पवन की बहू भी हामला हो गई। वो रानिया राव से 2 माह पीछे थी। रानिया राव के यहाँ नेजा किशन ने जन्म लिया। कले के हर बच्चे को किशन की ही गुटी थी। नेजा को भी उसने अपनी गुटी डाली। 2 माह बाद पवन का पोता उज्जवल शास्त्री पैदा हुआ तो पवन ने उसे अपनी गुटी दी और सूरज के खेतों से मिट्टी ले आया और मिट्टी से मल कर उसे गुस्ल दिया और हाथों पर उठाकर पंचायत के सामने कसम खाई कि मेरा उज्जवल सूरजवंशी के खेतों के वारस को घसीट कर ना लाया तो मुझे छत्रियों का खरा रतन ना कहना। और मैं कसम खाता हूँ, वारस ने खेतों को खुद आबाद ना किया तो मैं सारे परिवार को जहर देकर छत्रियों का पूना से निशान मिटा दूंगा। कुंवर भी डर गए कि वो पवन शास्त्री का ननिहाल थे। नेजा 4 माह का हुआ तो पवन की बेटी ने किशन से कहा, बापूजी पिताजी बुला रहे हैं, नेजा को भी मिलाने ले जाती हूँ। किशन के तो वहमो गुमान में भी ना था। उसे खुशी हुई कि
पवन की बेटी जाती तो पवन कहता, रोहतास के बच्चे इधर मत लाना, मैंने तुम्हें अकेले भेजा था, रोहतास के बच्चे वहीं रखो। बेटी हर हफ्ते जाती, किशन कभी मना ना करता, भिजवा देता, 2 दिन बाद गाड़ी लेने के लिए भेज देता। कले का सारा इंतजाम युगल के हाथों में था। हाँ, किशन से हर नए काम की इजाज़त ली जाती थी और मित्रों किशन सदा का खैर था। सीध में चलता पवन की बेटी निज़ा को ले गई तो मित्रों पवन ने उज्जवल के साथ दूध साझा करा दिया और उसे सूरज के खेतों की मिट्टी से नहलाया और मिट्टी भी चटाई। निज़ा की रज़ात में आने पर कुंवर भी बहुत खुश हुए। बेटी 2 दिन बाद वापस आई और किशन के हाथों में निज़ा को देकर बोली, बापूजी, निज़ा ने अपनी अम्मा का दूध नहीं पिया, भाभी का दूध पीते रहे हैं। किशन को बहुत दुख लगा कि निज़ा ने कले में हर औरत का दूध पिया था। भट्ठों पर औरतें भी काम करती थीं। किशन जाता तो निज़ा सीने से लगा होता, उन्हें थमाता वो दूध पिलाने लगती। किशन ने कभी मना ना किया। पूना साथ एक अम्मा भेजी थी मगर पवन ने रज़ात कायम कर ली। किशन खामोश हो रहा। उज्जवल 2 माह का हुआ तो पवन ने बेटी के हमरा उज्जवल को भी भेज दिया। उज्जवल भूख से रोता था तो किशन ने चारों नचार उज्जवल को उठाकर रानिया राव को दिया कि इसे दूध पिलाए। यूं उज्जवल भी निज़ा के साथ दूध पीने लगा। 2 दिन रहकर उज्जवल की फूफो पूना ले गई। यकम आई कि बड़ी गाड़ी ने पवन के गेट पर हारन दिया। खोला तो ड्राइवर गाड़ी अंदर ले आया और ड्राइवर ने माँ का सारा सामान उज्जवल का उतारा। पवन ने पूछा तो उसने कहा, मुखिया जी ने भेजा है कि उज्जवल उनका रज़ाई बेटा है तो हर यकम को वो महीने का उज्जवल का खर्चा भेजेंगे। पवन मुस्कुरा दिया, अमीन है पर थोड़ा बखील भी है। दर्शन देने फ़ोन करने पर बुखल कर जाता है कि कहीं हमारी आंखें ठंडी ना हो जाए और हमारी समात पर अच्छा तासर ना पड़ जाए। ड्राइवर वापस आ गया मगर किशन के लिए सब खुली किताब थे। किशन उसे पढ़कर मुस्कुरा दिया कि निज़ा पूना से पलटा तो निज़ा पर भी सब लिखा था जो पूना में उस पर बीत गया था। कले के सारे बच्चे युगल ने संभाले उसी की तवील में रहते मगर निज़ा को किशन ने अपना आदी बनाना शुरू कर दिया। युगल की मर्जी नहीं थी मगर किशन के सामने वो कुछ ना बोलता। हाँ, कभी कह देता, डलनास निज़ा को ले जाओ, भाई जी आराम करेंगे। कोई बच्चा सरकारी स्कूल ना गया। किशन ने हनुमानगढ़ में मदरसे बनवाए जहाँ दीनी तालीम के साथ अंग्रेज़ी भी लिखना पढ़ना सिखाई जाती। निज़ा 4 साल का हुआ तो किशन ने बाकायदा सरकारी प्राइमरी स्कूल में दाखिल करवा दिया। हनुमानगढ़ में एक प्राइमरी सरकारी स्कूल किशन ने मंजूर करवाया था। वहाँ सारा दिन भाई घुसे रहते तो किशन ने दिल कड़ा करके हनुमानगढ़ से बाहर एक स्कूल में दाखिल करा दिया और इंतज़ामिया को सख्ती से मना किया कि मेरे अलावा सबका स्कूल में दाखिला बंद है। ये जाते गार्ड मोड़ देता और किशन ने लाकानूनियत ना सिखाई। लड़के बार बार जाते मगर गार्ड हर बार लौटा देता। युगल लोग भी चाहते कि निज़ा सबका बेहद लाडा था और युगल का हुक्म था, भाई जी के बच्चे कले में भाई जी की तरह से हैं तो सब किशन के बच्चों से बहुत प्यार करते और निज़ा तो बला का हसीन था बल्कि नाकाबिले यकीन हद तक हसीन व जमील था। उसकी लंबी घनी पलकें बिल्कुल आर्टिफिशियल लगती थीं। बोर्डिंग में जाते ही पवन ने झटपट उज्जवल को भी साथ दाखिल करा दिया। सरकारी स्कूल था कि दोनों जन्म कुंडली के मुताबिक गवर्नमेंट पर्सन थे। किशन क्या करता, चुप हो रहा। किशन हर माह उज्जवल का सामान पूना भिजवा देता जो इतना होता कि घर के मकीन इस्तेमाल कर लेते। उज्जवल भी निज़ा के बगैर ना रहता और निज़ा भी उसका दीवाना हो गया। मित्रों, किशन ने हनुमानगढ़ फतह किया तो एक दिन उसे रूस से पत्र आया। साथ सूरजबंशी का खत मुंसलिक था जो उसने जेल से आखिरी खत लिखा था। मैं बखैरियत हूँ। किशन ने एक लाइन लिखकर जवाब भेज दिया। खतूत आते किशन जवाब ना देता कि वो फितरतन बहुत बेनियाज था। जब खतों पर खत आते जवाब पर बहुत इसरार होता तो किशन 2 लाइनें लिख भेजता। साफ ज़ाहिर था किशन खतों किताबत नहीं रखना चाहता मगर खत आते रहे कि निज़ा पैदा हो गया। मित्रों, 4 साल लगातार खत आते रहे। किशन ने जवाब ना दिया। एक दिन वर्ल्ड टावर से कुछ अफराद हुकूमत बरतानिया का परमिट लेकर आए और घर के फ़ोन के साथ वायरलेस फिट कर गए। उस पर कोई म्यूज़िक ट्यून लगी थी। कॉल आने लगी। किशन ने ना उठाई तो किसी ने तवज्जो ना दी। यूं सारा दिन वो ट्यून हल्की हल्की बजती रहती कि 2 साल गुजर गए। घर के मकीन म्यूज़िक के आदी हो गए थे। निज़ा भी म्यूज़िक सुनता और वो भी जानता कॉल आ रही है। और मित्रों, एक दिन निज़ा ने रिसीवर उठा लिया। यस कहा। हु इज़ स्पीकिंग, किसी ने पूछा। निज़ा किशन। निज़ा ने नाम बताया। कॉल कट गई। शाम को वर्ल्ड टावर से लोग आए और वायरलेस उतार कर ले गए।
کہ متروں نزا کے اسکول میں روس سے خط آیا۔ نزا کے نام نزا کو ہیڈ ماسٹر نے پڑھ کر سنا دیا۔ نزا اپنا نام لکھ سکتا تھا، ہنومان گڑھ لکھ سکتا تھا، اسکول کا نام بھی لکھ سکتا تھا۔ متروں ذہین نزا نے کنٹین سے پیڈ خریدا، اس پر اپنا نام، باپ کا نام، دادا کا نام لکھا، ہنومان گڑھ لکھا، سورج بنسی قلعہ لکھا اور اپنی فوٹو اسٹیپل کر کے جوابی پتے پر خط بھیج دیا۔ تو متروں ہفتے بعد ہی اس کی سندرتا پر سلامتی اور ڈھیروں دعائیں آ گئی تو نزا لگن سے لکھنا سیکھنے لگا اور جلد سمری لکھ بھیجی۔